बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। आज की जो समाअत थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ के केसेस की, वो बड़ी ही अहम थी और इसके अलावा इसका एक और पहलू भी है। दो इसके मुख्तलिफ पहलू हैं। एक तो इसका जो लीगल साइड है, यानी कि कानूनी जो नुकात हैं उस पर हम बात कर रहे हैं। लेकिन आज मरीम नवाज़ ने जो हमारे साथ वहाँ पे डिस्कशन की है, जो उन्होंने हमारे साथ गुफ्तगू की है, उन्होंने पीपल्स पार्टी को बिल्कुल खुडे लाइन लगा दिया है। यानी कि आप ये कह लें कि पीपल्स पार्टी और नून लीग, अब पहले तो वो बहन भाई का एक रिश्ता था, वो अब ख़त्म हो चुका है मुकम्मल तौर पे। और मरीम नवाज़ ने ईमन के यहाँ तक कह दिया कि मेरे सामने पीपल्स पार्टी का जिक्र भी ना करें, क्योंकि जो मेरा उनके साथ मुआवजा बनता ही नहीं और मेरा उनके साथ जो मुकाबला है वो बनता ही नहीं। तो उनका जो इशारा था वो जिस तरफ था आप समझ गए होंगे। और उसके बाद इसका एक और पहलू भी है। इसका पहलू एक और ये है कि आज की जो समाअत है इसमें थोड़ा सा पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जब समाअत का आगाज़ हुआ तो आज़म नज़ीर तारड़ जो लीगी सेनेटर भी हैं और अदालत की मुआवनत कर रहे हैं कि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ क्योंकि इश्तिहारी मुलजिम है इस केस में, तो उनका जो सरेंडर है वो नहीं किया उन्होंने। और अब इस केस में उनकी जो अपीलें हैं इनका मुस्तकबिल क्या है, तो ये भी उन्होंने अदालत की मुआवनत की और मुख्तलिफ नज़ीरें पेश की। तकरीबन 1 घंटा से ज़ायद उन्होंने इस पे आर्गूमेंट किए। लेकिन आज हमें फीलिंग आई, 1 घंटा उन्होंने जजों को, जो जजेस वहाँ पे जो 2 जजेस समाअत कर रहे थे, जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, इनको उन्होंने ज़्यादा जो मशवरे, कानूनी से ज़्यादा जो मशवरे दिए, उनको तारीख़ में ज़िंदा रहने के मशवरे दिए। यानी कि जो उन्होंने कहा कि ये जो केस है इसके मुख्तलिफ पहलू हैं, एक तो पॉलिटिकल पहलू भी है और एक दूसरा पहलू भी। उन्होंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो केस का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि अगर वो किसी आम आदमी का होता फ़ैसला उस वक्त, तो शायद वो चंद दिन रिपोर्ट होता या डिस्कस होता, लेकिन वो ख़त्म हो जाता। लेकिन जुल्फ़िकार अली क्योंकि भुट्टो पॉलिटिकल जो शख्सियत थे, वो आज तक उनका जो केस है वो चलता आ रहा है। उनकी जो पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो आज भी हमें देखने पड़ते हैं। तो उन्होंने उसके साथ कंपेयर किया, जिस पे जजेस ने कहा कि हमें नहीं फ़र्क पड़ता कि ये मुकदमा जो है कौन सा है, किसका है और किस शख्सियत का है, हम तो इस पे मेरिट पे फैसला कर देंगे, हमें नहीं परवाह कि इसके क्या जो नताइज हैं वो निकलेंगे। तो उन्होंने ये भी कहा कि फिर उन्होंने जब आर्गूमेंट किए, उन्होंने कहा कि इस पे तो आप सिंपली, जो मैं आपको आसान अल्फाज में बता दूं, सादा अल्फाज में उन्होंने ये कहा कि मियां नवाज़ शरीफ की जो अपीलें हैं इनको अगर आपने ख़ारिज करना है तो कर दें, लेकिन इसमें एक विंडो ओपन रख दें। वो विंडो क्या होगी कि कल को मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ आते हैं और आकर वो सरेंडर कर देते हैं, तो एक उनके पास लीगल ऑप्शन हो कि वह अपनी इन अपीलों को दोबारा खुलवा सकें या अपील में वापस जा सकें। उस पर वो ये कहते हैं कि वो सज़ा याफ्ता भी हैं और डिस्क्वालिफिकेशन भी उनकी ऑन फील्ड है, बरकरार है। तो ऐसे में मज़ीद हम उनको क्या उनकी अपीलें खारिज करके करेंगे। तो इस पर उन्होंने कहा कि अगर अदालत ये समझती है कि उनको खारिज कर देती है या मेरिट पे, जैसे उन्होंने कहा कि नैब अगर कहती है कि इनको मेरिट पे सुन के इनका फ़ैसला कर दिया जाए, तो मेरिट पे सुनने के 2 उन्होंने कहा कि नताइज सामने आएंगे। एक नतीजा ये होगा कि अदालत सुनती है, सुनने के बाद इस नतीजे पे पहुंचती है कि आया कि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ इस केस में जो हैं वो इनोसेंट साबित हो जाते हैं, तो उनको वो बरी कर देती है। तो फिर अदलिया पे जो तनकीद है वो होगी कि एक शख्स लंदन में मौजूद था और वो इश्तिहारी भी था और उसका केस मेरिट पे सुना गया और उसको बरी कर दिया गया। यूँ वहाँ पे तनकीद का एक रास्ता खुल जाएगा। दूसरा उन्होंने ऑप्शन दिया कि अगर आप उसकी जो अपीलें खारिज कर देते हैं तब भी आप पे क्रिटिसाइज़ होगा कि कल को सुप्रीम कोर्ट वो जाते हैं और जाके वो आपकी इस फ़ैसले को कलअदम करार देते हैं कि आपने सुने बगैर ही अपीलें मेरिट पर कैसे निपटा दी, यानी कि सरकारी वकील दे के। तो ये हुआ जी, जिस पे के बाद
انہوں نے یہ بھی بتایا کہ موجودہ نوعیت کے معاملات میں محفوظ راستہ ہی عدالتیں اختیار کرتی ہیں، اور جس پر جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ اس کیس میں صرف میاں محمد نواز شریف نہیں بلکہ اس میں 2 اور بھی ملزمان ہیں۔ ان کا اشارہ تھا مریم نواز اور کیپٹن صفدر کی جانب، اور انہوں نے کہا کہ انہی شواہد پر ان دونوں کو بھی سزا مل چکی ہے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ انہی شواہد پر میرٹ پر ان دونوں کی اپیلوں پر فیصلہ ہو جائے تو پھر کیا ہوگا، یعنی کہ ایک ہی شواہد ہے، 3 ملزمان ہیں، ایک سرنڈر نہیں کر رہا، 2 یہاں پر موجود ہیں، اور ان کے میرٹ پر اگر فیصلہ ہو جائے تو پھر کیا ہوگا، جس پہ اعظم نذیر تارڑ کا یہ کہنا تھا کہ نواز شریف واپس آ کر اپنا کیس پھر بھی الگ چلا سکتے ہیں، عدالت خود چاہے تو کیپٹن صفدر اور مریم نواز کی جو اپیلیں ہیں ان کو بھی فی الحال مؤخر کر دے، اور اگر انہوں نے کہا یہیں کیس کو روک دیا جائے تو بھی فرق نہیں پڑے گا، اور کل کو نواز شریف واپس آئیں یا انہیں لایا جائے تو کیس آگے آپ چلا لیں، اور اس عدالت کے سامنے عوام کے دیگر کئی کیسز بھی انہوں نے کہا موجود ہیں، آپ ان کو نمٹائیں، اور یہ کوئی بہت زیادہ ضروری کیسز نہیں ہیں، میرا جو ان کا مشورہ تھا۔ اچھا جی، آج مریم نواز کو اس پہ جبکہ نیب یہ کہتی ہے کہ جی اس کو نہ صرف نمٹایا جائے بلکہ ان کی جو اپیلیں ہیں ان کو خارج بھی کر دیا جائے اور میرٹ پہ اس پہ فیصلہ کر دیا جائے، اور آج جب مریم نواز کمرہ عدالت میں پہنچی تو اس سے پہلے جو کمرہ عدالت تھا وہ مکمل طور پہ بھر چکا تھا، اور کمرہ عدالت میں وہاں پر موجود ایک بڑی تعداد میں لیگی کارکن بھی موجود تھے، اور مریم نواز پہلے آ کے یعنی کہ رائٹ سائڈ پہ بیٹھتی ہیں نشست پہ 2nd رو میں، تو آج بھی وہاں پر بیٹھی تھیں، اور لیکن تھوڑی دیر بعد اٹھ کے وہ اگلی جو رو ہے اس میں چلی گئیں، اور وہاں پر ان کے جو وکلا تھے جس میں اعظم نذیر تارڑ بیٹھے ہوئے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ جو امجد پرویز ایڈوکیٹ لاہور سے آتے ہیں، نیب کے وکیل ہیں، یہ مریم نواز کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے، تو ان کے ساتھ انہوں نے قانونی جو مشاورت ہے کی۔ تو اس دوران ہم نے ان سے میڈیا سے بات بھی کی، اور انہوں نے 2 باتیں بنیادی طور پہ کی ہیں۔ ایک تو انہوں نے پیپلز پارٹی کا نشانہ پہ رکھا، انہوں نے کہا کہ وہ پی ڈی ایم میں نہیں ہے، وہ جا چکے ہیں، اور پیپلز پارٹی کے تو آپ میرے سامنے ذکر ہی نہ کریں، میرا ان سے کوئی مقابلہ بھی نہیں ہے، یہ انہوں نے کیٹیگوریکلی کہا۔ دوسرا ان سے میں نے سوال پوچھا کہ جو ایئر بیسز مانگنے کی بات ہو رہی ہے، امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں اپنی ایئر بیسز دیں، تو اس پہ آپ کا کیا موقف ہوگا، مسلم لیگ نون اس پہ کیا کہتی ہے؟ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارا موقف بہت کلیئر ہے، ماضی میں ہم ایسی جو ہماری غلطیاں ہوئی ہیں اس کے خمیازے ہم بھگت چکے ہیں۔ تو ان کا کہنا تھا کہ ہماری اطلاعات یہ ہے کہ عالمی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ عالمی میڈیا کے مطابق ہم ایئر بیسز دے چکے ہیں، اور یہ خفیہ کوئی بات نہیں ہونی چاہیے، اس پہ پبلک کو اعتماد میں لینا چاہیے۔ اچھا، اس دوران سماعت ایک دلچسپ معاملہ یہ ہوا کہ لائٹ چلی گئی، اور اس لائٹ کے دوران جو کمرہ عدالت تھا وہ تو کھچا کھچ بھرا ہوا تھا، تو ایک لیگی خاتون آگے بڑھیں اور انہوں نے آگے بڑھ کے اپنے جو وہ ہینڈ جو پکھا ہے، وہ پکھا ہی کہوں گا انہوں میں، تو اس پنکھی سے انہوں نے ان کو ہوا دینا شروع کر دی، اور یہ پریکٹس کافی دیر جاری رہی کیونکہ لائٹ تھی نہیں، کمرہ فل بھرا ہوا تھا، اور آج ٹیمپریچر بہت زیادہ تھا، ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے مجھے پسینہ آ رہا ہے، اور اس ٹائم تو کیا حالت ہوگی، لیکن خیر سماعت ختم ہوگی۔ اب 23 جون کو اس پہ مزید فردر جو آرگومنٹ اعظم نذیر تارڑ کریں گے، دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں اس پہ کیا ہوتا ہے۔ تو اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔